पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा आमने सामने। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी लाहौर में सलूक पर बरहम। पंजाब हुकूमत के रवैये की शदीद मजम्मत। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज मुफ्त और सूबाई काबीना इजलास से खिताब में कहा, दौरे के दौरान मेरे साथ नामुनासिब रवैया रखा गया और बदतमीजी की गई। काबीना अरकान को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। रास्ते और बाजार जबरदस्ती बंद करवाए गए। मोटरवे पर रेस्ट एरिया भी बंद करवा दिया गया। मज़ार इकबाल पर हाजिरी के दौरान लाइट्स बंद कर दी गई। सोशल मीडिया पर मुझे बदनाम करने और मंशियात से जोड़ने की मुहिम चलाई गई। ऐसे इकदाम बैन सूबाई हमागी को नुकसान पहुंचाते हैं। पंजाब हुकूमत का तर्ज अमल गैर जमहूरी और काबिल मुसम्मत। पंजाब हुकूमत अखलाकी और ज़हनी पस्ती का शिकार हो चुकी। वज़ीर आला ने खत को मुस्तकबिल की कानूनी और सरकारी कार्रवाई के लिए बाज़ाब्ता रिकॉर्ड करार देते हुए खैबर पख्तूनख्वा के तमाम सरकारी अफसरान को हिदायत की, दीगर सूबों से आने वाले सरकारी वफूद की इस्तिताअत से बढ़कर खिदमत की जाए ताकि खैबर पख्तूनख्वा में किसी को अजनबियत महसूस न हो। फितना फसाद पार्टी ने पंजाब असेंबली में हुल्लड़बाजी की। पंजाब हुकूमत ने सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी कहती हैं, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने पंजाब में लसानियत गाड़ खेड़ने की कोशिश की। सुहेल आफरीदी को सिक्योरिटी देकर बाहिफाजत वापस भिजवाया गया। पॉइंट स्कोरिंग और सस्ती शोहरत के लिए इक़दाम किए गए। वज़ीर आला अपने सूबे के लोगों की तरफ तवज्जो दी। पंजाब असेंबली मासी बेड़ा नहीं कि हर कोई छलांगे मारता फिरे। वज़ीर आला केपी ऐसे लोगों को साथ लाए जिनके पास शिनाख्ती कार्ड तक नहीं थे। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा, वज़ीर आला पंजाब की जिस तरह तौहीन की गई वो काबिल मुज़म्मत है। इस वाक़े के हवाले से कमेटी बना दी। सियासी जमातों के दरमियान राब्ते रहने चाहिए। सिक्योरिटी के मामले को किसी सूरत-ए-हाल नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। पंजाब हुकूमत के जाली हुक्मरान सियासी इंतकाम में पागल हो चुके। पंजाब असेंबली को मासी का घर कहने वाले खुद आइन जमहूरियत और मेहमानों का एहतराम करना भूल गए। मामले खुसूसी इतलात शफी जान का मलिक अहमद खान के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, आइन का एहतराम सिर्फ तकरीरों से नहीं अमल से साबित किया जाता है। मुंतखब वज़ीर आला के दौरे को छलांगे करार देना स्पीकर पंजाब असेंबली की सियासी घबराहट है। पंजाब हुकूमत सिक्योरिटी के नाम पर सियासी खौफ छुपा रही है। पंजाब स्पीकर ने पंजाब असेंबली को नून लीग का सैली दफ्तर बना दिया। स्पीकर पंजाब असेंबली को खैबर पख्तूनख्वा असेंबली आने की दावत देता हूँ। मलिक अहमद खान को स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। स्पीकर कौमी असेंबली सरदार अयाज सादिक अपोजिशन लीडर की तकर्री के लिए मुतहरे। कौमी असेंबली सेक्रेटरीट की जानिब से आमिर डुगर को खत अरसाल। साबिक कायद हिज़्ब इख्तिलाफ से मुतालिक अदालतों में ज़ेर इल्तिवा मुकदमात की मुकम्मल तफसीलात फराहम करने की दरख्वास्त। कौमी असेंबली सेक्रेटरीट के मुताबिक चौथी मरतबा इस नौयत का खत अरसाल किया गया। इससे कबल 19 नवंबर, 5 दिसंबर और 19 दिसंबर 2025 को भी खतूत भिजवाए जा चुके। तर्जुमान कौमी असेंबली कायद हिज़्ब इख्तिलाफ की तकर्री के लिए मतलूबा मालूमात आईनी और कानूनी तौर पर जरूरी है। मतलूबा मालूमात मौसूल होने के बाद ही कायद हिज़्ब इख्तिलाफ की तकर्री के अमल को आईन और कानून के मुताबिक आगे बढ़ाया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से मुज़ाकरात की दावत। मुस्बत इक़दाम, सजा याफ्ता शख्स को अदालत में ही अपना मुकदमा लड़ना पड़ेगा। सेनेटर परवेज रशीद की पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, जब मुफाहमत की बात हो रही थी तो ये डी चौक में खड़े होकर पार्लियामेंट को गालियां देते थे। वज़ीर आज़म को कहते थे गले में रस्सी डाल के पार्लियामेंट से बाहर निकालूंगा। तमाम सियासी जमातें फसायत का मुकाबला कर चुकी है। फसायत के नताइज से निपटने के लिए फिर इकट्ठी हैं। मुल्क में सियासी कशीदगी नहीं। उनके मुज़ाकरात को कोई वीटो के जरिए नाकाम ना करे। बॉल उनके कोर्ट में है कि वो वीटो पावर रखने वाले शख्स से इख्तियार लेकर आए। ये वोट को इज्जत है कि कानून साजी पार्लियामेंट में हो रही है। जो एंटी स्टेट अनासिर हैं उन्होंने ज़हन साजी की। मुख्तलिफ हरबों के साथ सोशल मीडिया पर इनको कांटेक्ट किया। फिर अपने ग्रुप में, उसको एक मखसूस ग्रुप था व्हाट्सएप का, उसमें इनको शामिल किया। उन्होंने इसको इनकी ज़हन साजी की ताकि ये उनके लिए काम कर सके। रियासत मुखालिफ कालिदम ग्रोह BLA का सोशल मीडिया के जरिए बच्ची से राब्ता, ज़हन साजी की कोशिश। बच्ची को खुद कुछ व्यापार बनने के लिए तैयार किया गया। वज़ीर दाखिला सिंध से आसन लंचार हकायक सामने ले आए। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, जराम पेशा नासिर 9 लड़के लड़कियों की ज़हन साजी करते हैं। हमारे इदारों ने बर वक्त कार्रवाई करके बड़े नुकसान से बचा लिया। दुश्मन हमारे बच्चों को हमारे ही खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है। ये वाक़या वाज़ेह सबूत है। कालिदम BLA और BLF ख़वातीन और कम उम्र बच्चियों को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रही हैं।
خود کو حملہ نہ اسلام میں جائز ہے، نہ انسانیت میں، نہ ہی بلوچ روایات میں اس کی کوئی گنجائش ہے۔ یہ دہشت گردی کی بدترین شکل ہے۔ اب کم عمر بچیوں کو بھی موت کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ یہ کس قسم کی مزاحمت نہیں بلکہ بچیوں کا استحصال اور کھلی دہشت گردی ہے۔ بی ایل اے کے ریکروٹنگ ایجنٹ نے بچی سے رابطہ کیا، بچی کو ریاست مخالف مواد فراہم کیا جاتا رہا، بچی کو واٹس ایپ گروپ میں بھی ایڈ کیا گیا۔ ایڈیشنل آئی جی آزاد خان کی میڈیا کو بریفنگ، کہا والدین بچی کی آن لائن سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھیں۔ ایک موبائل فون پورے خاندان کو خطرے میں ڈال سکتا ہے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم نفرت اور دہشت گرد مواد کے خلاف سخت چیکس لگائیں۔ زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت سہولت کاروں اور نیٹ ورکس کو قانون کے مطابق منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ سیکیورٹی فورسز اور پولیس نے کراچی کو بڑی تباہی سے بچا لیا۔ بی ایل اے کا مقصد پاکستان کو عدم استحکام کا شکار کرنا ہے۔ وزیر اطلاعات عطا طاہر کہتے ہیں بر وقت کارروائی کر کے بچی کو راستے میں ہی گرفتار کر لیا گیا۔ بی ایل اے ذہن سازی کر کے لوگوں کو دہشت گردی کے لیے استعمال کرتی ہے۔ بی ایل اے والے ماہرنگ بلوچ کے مکمل حمایتی ہیں۔ دہشت گردی کے مواد پر زیرو ٹالرنس۔ نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کا قیام عمل میں لایا گیا۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری نے کہا دہشت گرد بندوق کی بجائے سوشل میڈیا استعمال کریں۔ لوگ ہمدرد بن کر آپ سے ملتے ہیں، پھر آپ کا برین واش کرتے ہیں۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم اپنی کمیونٹی گائیڈ لائن اور پاکستانی قوانین کے مطابق اکاؤنٹ بلاک کرے۔ شرجیل میمن کہتے ہیں اس سے پہلے کراچی یونیورسٹی میں چینی شہریوں پر حملے بھی یہی طریقہ اپنایا گیا۔ سوشل میڈیا کا غلط استعمال پوری قوم کے لیے وارننگ ہے۔ دہشت گردوں نے معصوم بچی کے ذہن میں نفرت اور تشدد فیڈ کیا۔ یہ انسانیت نہیں، حیوانیت ہے۔ بندوق کے زور پر کسی کو اپنا نظریہ مسلط کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ہمارا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے۔ اسلحہ اٹھانے والے واپس آ جائیں۔ ریاست کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا تقریب سے خطاب، کہا بلوچ عوام کو ایک لا حاصل جنگ میں ڈالا گیا۔ بندوق کے ذریعے آپ اپنا نظریہ مسلط نہیں کر سکتے۔ ہتھیار ڈالے ورنہ ریاست کو ریٹ قائم کرنا آتی۔ کسی صوبے سے نہیں، ہمارا مقابلہ دنیا سے ہے۔ 18ویں ترمیم کے بعد سندھ میں صحت کے شعبے میں نمایاں اقدامات کیے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا شہید بے نظیر بھٹو میڈیکل یونیورسٹی کے کانوکیشن سے خطاب، کہا لڑکانا صرف ایک شہر نہیں بلکہ یہ ناانصافی کے خلاف مزاحمت کی علامت ہے۔ نوجوان تعاون کرے تو سندھ ترقی کرے گا۔ فارغ التحصیل طلبہ نے اب عملی زندگی میں قوم کی خدمت کرنی ہے۔ بانی پیٹر بشرا بی بی نے توچہ خانہ 2 کیس کا فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ وکیل خالد یوسف چودھری نے بانی اور بشرا بی بی کی جانب سے اپیلیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کی۔ دونوں اپیلوں کی ڈائری نمبر لگا دیے گئے۔ اپیلوں میں کہا گیا عدالت نے وعدہ معاف گواہ کے بیان پر انحصار کیا جو نہیں کیا جا سکتا۔ ایک ہی جرم میں متعدد مرتبہ سزا نہیں دی جا سکتی۔ بانی اور بشرا بی بی کے خلاف استغاثہ کیس ثابت کرنے میں ناکام رہی۔ فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے۔ سیشن جج سے مقدمات منتقلی کا اختیار ہائی کورٹ کے پاس ہے۔ یہ قانون کی الف بے ہے جو جج کو معلوم نہیں۔ ایسے حکم کو کیسے دفاع کریں گے؟ جسٹس جمال مندوخیل سیشن جج کے اختیار کے تحت مقدمات ٹرانسفر کرنے کے کیس میں لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر برہم جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے۔ یہ جج تو لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار بھی رہ چکے۔ سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کا حکم معطل کر دیا۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے تمام اراکین قومی اسمبلی سے سفری واؤچر کی تفصیلات طلب کر لی۔ اراکین قومی اسمبلی کی اکثریت کا احتجاج معاملہ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کے سامنے اٹھانے کا فیصلہ، کہا اس سے قبل کبھی بھی سفری واؤچر کے استعمال کی تفصیلات طلب نہیں کی گئی۔ اراکین کو سالانہ 2 اقساط میں 12 سے 15 لاکھ روپے فی مہینے کی سفری واؤچر دیے جاتے ہیں۔ یہ واؤچر اراکین اپنے اور اپنے اہل خانہ کے لیے فضائی سفر میں استعمال کرتے ہیں۔ تفصیلات فراہم کرنے کے بعد 1 جنوری سے 30 جون 2026 کے لیے باقی ماندہ سفری واؤچرز جاری کیے جائیں گے۔ پنجاب بھر میں چھوٹا کاشتکار وزیر اعلیٰ مریم نواز کی بے مثال کسان کارڈ اسکیم سے مستفید۔ ملک کی تاریخ میں پہلی بار 8 لاکھ سے زیادہ کاشتکاروں نے کسان کارڈ حاصل کر لیے۔ 250 ارب کے بلا سود قرضوں کا ناقابل تردید ریکارڈ قائم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتے ہیں پنجاب کا کاشتکار پورے ملک کا محسن ہے، محنت کا بدلہ نہیں چکا سکتے۔ حکومت سندھ صحت اور تعلیم کے شعبے میں بہترین اقدامات کر رہی ہے۔ تعلیم کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا شہید بے نظیر بھٹو میڈیکل یونیورسٹی کے کانوکیشن سے خطاب، کہا سندھ میں اسپتالوں کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے، شعبہ صحت میں بھی اصلاحات کر رہے ہیں۔ بے نظیر بھٹو نے جمہوریت کے لیے قربانی۔
सोशल मीडिया पर खवातीन के खिलाफ नाजेबा पोस्ट लगाने वाले मुलजिम की जमानत का केस। वकील ने कहा, बेटे कुछ करे तो बाप के खिलाफ केस नहीं बन सकता। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस जमाल मंदुखी ने कहा, इतना खतरनाक है तो फिर बच्चों को मोबाइल नहीं देना चाहिए, ऐसे किसी की इज्जतें नहीं उछालनी चाहिए। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा, क्या मुलजिम को किसी ने बताया कि उसके नंबर से बकवासियात हो रही है? दस्तावेजी शवाहिद सारे मुलजिम के खिलाफ हैं कि इसकी मजीद समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी। पंजाब प्रोटेक्शन ओनरशिप एक्ट पर असेंबली में नहीं बोले 2 PTI ने इसको लेकर दरख्वास्त दायर कर दी। पटिशन फेसबुक पर लगा थी, मामले को सियासत ज़दा न करे, ये गरीब शहरों की जायदादों का मामला है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस जमान खान का एक्ट के खिलाफ दरख्वास्त दायर करने वाले वकील अजहर सदीक से मुकालमा। कहा, किसी मुतासरा शख्स की जांच से दरख्वास्त दायर करते तो समझ आती आप हुकूमत को फायदा दे रहे हैं। अदालत की दरख्वास्त छुट्टियों के बाद मुतल्लिका बेंच के रूबरू लगाने की हिदायत। वजीर रेलवे का नाबीना कुली का इलाज कराने और माली मुआवनत का ऐलान। हनीफ अब्बासी का कुली के बेटे को मुलाजमत देने का भी ऐलान। नाबीना कुली अकबर अली जमाली बरसों से कमसन बेटी के हमराह मुसाफिरों का सामान उठाते रहे, वजीर रेलवे से मदद की अपील की थी। चित्राल में मुलजिम ने फायरिंग करके अपने भाई, साहब बीवी और 3 साला बच्ची को कत्ल कर दिया। मुलजिम फरार, मकतूलीन की मैयतें पोस्टमार्टम के लिए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल दरूश मुंतकिल। पुलिस की मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे। सवात मोटरवे पर मुसाफिर कोच को हादसा, 4 अफराद मौका पर जाँ भाग, 13 जख्मी। लाशों और जख्मी को बटखेरा अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। लाहौर में गले पर डोर फिरने से जख्मी 2 साला ज़ैनब की गले की सर्जरी मुकम्मल। प्रिंसिपल अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के मुताबिक ज़ैनब की हालत अब खतरे से बाहर है। ऑपरेशन के बाद प्लास्टिक सर्जरी डिपार्टमेंट में मुंतकिल कर दिया। इस्लामाबाद में अवाम की सहूलत का एक और बड़ा मंसूबा रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल। शाहीन चौक अंडरपास 31 दिसंबर को ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का साइट का दौरा, फिनिशिंग वर्क का मुआयना, मंसूबे के अतराफ मजीद पौधे लगाने की हिदायत। मगरिबी हवाओं का नया सिलसिला मुल्क में दाखिल। बलूचिस्तान के 23 अजला में 31 दिसंबर तक बादल बरसेंगे। कोयटा ज़ियारत कला, चमन पशीन के अब्दुल्ला में बारिश मुतवक्के। नोशकी, हरनाई, जो, बारखान, मुसखेल में भी बारिश का इम्कान। कल से 1 जनवरी तक चित्राल, दीर, सवात, शांगला, कोहिस्तान, भटग्राम, मानसेरा, अब्टाबाद में बारिश की पेशगोई। मलई इलाकों में बर्फबारी की तवक्को। दियाब में रस्तोर, खिजर, स्कर्दू, हुंजा, गिलगित और शिगर में बारिश और बर्फबारी का इम्कान। कश्मीर में भी वक्फे वक्फे से बारिश और दरमियाने दर्जे की बर्फबारी की पेशगोई।